मीडिया का, तमाम नुमाइंदा ऑर्गेनाइजेशंस का, मीडिया वर्कर्स का, सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने 12 महीने मेरी रहनुमाई की और आज हमने पेमरा के अंदर एक तारीखी जो अमेंडमेंट बिल है उसको पास किया, जिससे जितने मीडिया वर्कर्स हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, जो एम्प्लॉइज़ हैं मीडिया हाउसेस के, उनकी जो मिनिमम सैलरी है वो वही होगी जो मिनिमम सैलरी है, और अगर वो नहीं देंगे तो वो सिवियर वायलेशन में आएगी। इसी तरह अगर आप लोगों को सैलरी नहीं मिलेगी तो गवर्नमेंट उनको बिज़नेस नहीं देगी, और इसके साथ साथ उसमें मीडिया वर्कर्स को इंक्लूड किया गया है। इसके साथ में मीडिया का तमाम उन मीडिया हजरात का जिन्होंने रहनुमाई की, उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि एक आज तारीख़ी माइलस्टोन अचीव करते हुए जो रिस्पॉन्सिबल मीडिया के, जो हर वक्त मीडिया एक तनकीद का शिकार रहता था और कुछ हिस्से जो थे वो प्रोपोगेंडा करते थे, तो आज तमाम मीडिया ने ये ज़िम्मेदारी समझते हुए सेल्फ़ अकाउंटेबिलिटी और सेल्फ़ रेगुलेशन के कॉन्सेप्ट के ऊपर मेरे साथ मिल के, गवर्नमेंट के साथ मिलकर एक कानून साजी की है, जो कि मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन पेमरा के कानून में शामिल किया गया है। और यही वो एवोल्यूशन है कि जिस तरह मीडिया ख़ुद अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हुए और अपनी रिस्पॉन्सिबल जर्नलिस्टिक प्रिंसिपल्स को समझते हुए ये अमेंडमेंट लाए हैं हम लोग। फिर जो पब्लिक सर्विस मैसेज है उसके अंदर भी उन्होंने, उनके ताउन से हमने सेक्शंस प्रीएम्बल में ऐड किए हैं, और इसके अलावा जो पब्लिक सर्विस मैसेज है उसका दायरा भी वसी किया है। फिर दोबारा सेल्फ़ अकाउंटेबिलिटी की बात को समझते हुए कोड ऑफ कॉन्डक्ट के ऊपर एनुअल रिपोर्ट जो है चैनल्स वो सबमिट कराएंगे काउंसिल ऑफ कंप्लेंट के अंदर। काउंसिल ऑफ कंप्लेंट की और अथॉरिटी के अंदर मीडिया जो है रिप्रेजेंटेटिव्स उनको, और जो मीडिया वर्कर्स हैं उनको उसके अंदर नुमाइंदगी दे दी गई है। तो यही वो मकसद था जो आपको याद होगा ऑपोजिशन के अंदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मीडिया वर्कर्स के साथ और मीडिया के साथ पेमरा के अंदर रीस्ट्रक्चरिंग और रीफॉर्म का वादा किया था। और आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ 12 महीने की मुसलसल इंगेजमेंट, मुसलसल डायलॉग के बाद, मैं इस पर तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूर करूँगी, लेकिन इसके साथ साथ आज मैं एक और आपके सामने मुबारकबाद पेश करती हूँ तलाल चौधरी साहब को और दानियाल अजीज़ साहब को कि आज 5 साल के बाद उनकी जो नाअहली है वो ख़त्म हुई है, जो उन पे कंटेम्प्ट लगा था सुप्रीम कोर्ट का। और उस वक़्त असल में ये कंटेम्प्ट लगा था कायद मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब, जिनको 2017 में पैनमा का सारा लेकर अकामा के ऊपर डिस्क्वालीफाई किया, क्योंकि पैनमा के अंदर तो मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब का नाम नहीं था। लेकिन 3 दफ़ा के मुंतखब वज़ीर आज़म को हटाना था, इमरान प्रोजेक्ट को मुसल्लत करना था और मुल्क की माशी तबाही, बेरोज़गारी और मुल्क को गुर्बत और महंगाई के तूफ़ान में डालना था, जो कि 2018 के बाद पाकिस्तान की आवाम ने खमियाजा भुगता। तो तलाल चौधरी साहब जिनकी आज नाअहली ख़त्म हुई है, दानियाल अजीज़ साहब जिनकी 25 जून को ख़त्म हुई थी, वो अपने कायद, अपनी जमात, अपने नज़रिए के साथ खड़े रहे, भागे नहीं, इस्तकामत के साथ खड़े रहे और आज तक अपनी जमात, अपने कायद, अपनी क़यादत के साथ खड़े हैं। और उनका कसूर क्या था कि पैगाम आया साकिब निसार साहब की तरफ से कि नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा के ख़िलाफ़ बयान दो। उन्होंने इनकार किया और अगले दिन सुबह उनकी नाअहली हो गई 5 साल की। एक सियासतदान फांसी भी चढ़ता है, एक सियासतदान जिला वतन भी होता है, और एक सियासतदान 5 साल के लिए नाअहल हुआ। नवाज़ शरीफ साहब को नाअहल किया गया ताहयात, उसके बाद उनको उनकी पार्टी की सदारत से हटाया गया। वो तो जो हुआ सो हुआ, वो हर रोज़ उन्हीं अदालतों से जहां उनके ख़िलाफ़ सज़ाएं सुनाई गई, उन्हीं अदालतों से सुरखरू होते हैं, क्योंकि इल्ज़ाम भी भोंडे थे, इल्ज़ाम भी भयानक थे। असल में पाकिस्तान की तरक्की को रोकना था, असल में सीपैक को रोकना था, असल में दहशतगर्दी जिसने ख़त्म की उसको सज़ा देनी थी, जिसने मुल्क के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर दिया, मोटरवे का जाल बिछाया, सड़कों का जाल बिछाया, उसको सज़ा देनी थी। असल में जिसने मुल्क को सस्ता तरीन महंगाई ख़त्म करके 3.4% पे पहुंचाई और आवाम को 5 साल रिलीफ दिया, असल में उसको सज़ा देनी थी। असल में पाकिस्तान की आवाम की तरक्की को रोकना था और उनको सज़ा देनी थी, जिसका खमियाजा पाकिस्तान की आवाम भुगत रही है। लेकिन इन 2 बहादुर लोगों ने
नवाज शरीफ साहब का साथ नहीं छोड़ा और उस जुर्म की माफ़ी नहीं मांगी जो कि जुर्म उन्होंने किया ही नहीं था। असल जुर्म पाकिस्तान के साथ वफादारी थी, असल जुर्म जमहूरियत के नज़रिए के साथ वफादारी थी, असल जुर्म अपने कायद, अपनी क़यादत नवाज शरीफ के साथ खड़े होने के ऊपर सज़ा मिली उनको, और उन्होंने वो सर ऊंचा करके बाल्टी, डब्बा और कनस्तर डाल के नहीं बल्कि डट कर मुकाबला किया, अपने हल्के वालों के साथ खड़े रहे। आज उनके हल्के वाले मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और आज मुस्लिम लीग नून मुबारकबाद की मुस्तहिक है। कायद मोहम्मद नवाज शरीफ मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि उनके साथ उनके जो लोग हैं, उनके नज़रिए की वजह से, उनकी क़यादत की वजह से, और जो पाकिस्तान को तामीर करने का उनका मकसद है, उसके साथ खड़े रहते हैं, भागते नहीं हैं और ना भागने वालों में से हैं। अपनी जमात के साथ खड़े रहे, अपनी लोगों के साथ खड़े रहे, अपने नज़रिए के साथ खड़े रहे। और आज अल्हम्दुलिल्लाह जो लोग जिन्होंने उनको झूठी सज़ा दी, जिन्होंने उन क़यादत के साथ खड़े होने की सज़ा दी, आज वो मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। लेकिन ये बहादुर लोग, ये होता है सियासी कारकुन, ये आज भी अपनी क़यादत के साथ खड़ा है। और अल्लाह ताला के फजलो करम से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वोटर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नेशनल असम्बली के जो मेंबरान हैं, वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज, तारिक क़यादत के साथ कंधा मिलाकर खड़े हैं, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम भी ये जानती है, पाकिस्तान का वोटर भी ये जानता है कि यही वो जमात है और यही वो कायद है नवाज शरीफ जो कि पाकिस्तान को, पाकिस्तान की आवाम को मुश्किलात से निकाल सकता है। 15 माह में जिस तरह शहबाज शरीफ साहब ने सारी कोalition पार्टनर्स के साथ मिलकर पाकिस्तान की माशी सूरत हाल को रेस्क्यू किया, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को रेस्क्यू किया, मुल्क के अंदर जो दोबारा से तवानाई का बहरान आने वाला था उसको रेस्क्यू किया, जब सैलाब आया तो सैलाब के लोगों को रेस्क्यू किया, उनको रिहेबिलिटेट किया और रीबिल्डिंग की तरफ पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी और पाकिस्तान के अवाम की तरक्की दोबारा से उस राह पर डाल दी है। IMF का वो प्रोग्राम जो सस्पेंडेड था, वायलेटेड था, सख्त शराइत का प्रोग्राम जिस पे इमरान खान के दस्तखत हैं, पहले माशी तबाही की, फिर उस नहज पर पहुंचाया कि IMF में जाना पड़े, फिर अपने इक़्तिदार को जाते देख कर अपने IMF के प्रोग्राम को वायलेट किया, पेट्रोल की प्राइस को रिवर्स किया, ये जानते हुए कि इससे IMF का प्रोग्राम सस्पेंड हो जाएगा और वायलेट हो जाएगा। लेकिन उन्होंने देखा कि 10 दिन के बाद तो मैं होऊंगा नहीं, तो मुल्क जाने, पाकिस्तान की आवाम जाने, महंगाई जाने, मेरा क्या है। ये मुल्क दुश्मनी और अवाम दुश्मनी इमरान खान करके गया था। लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह उसी माशी बदहाली को माशी इस्तेहकाम में तब्दील कर जा रहे हैं और अवाम के सामने, आपके कैमरों के सामने सर ऊंचा करके आपके सामने आपके सवालों के जवाब देते हैं। बाल्टी, डब्बा, डस्टबिन और कनस्तर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और आज वजारत इत्तलात के बिहाफ पे मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि जब नारे लगाए गए कि रेडियो पाकिस्तान को नीलाम कर दो, PTV को नीलाम कर दो, SRFBC की बिल्डिंग को, शालीमार रिकॉर्डिंग ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन की बिल्डिंग को नीलाम कर दो, हर अदारे को नीलाम कर दो और सड़कों के ऊपर एम्प्लॉइज़ को रोते हुए, अपनी तनख्वाहों के लिए गिड़गिड़ाते हुए छोड़ दो और उन अदारों को फाइनेंशियली तौर पर उनको तबाह कर गए, ताकि ये जो मुलाजमीन हैं, ये जो एम्प्लॉइज़ हैं, वो दर की ठोकरें खाएं उस महंगाई के दौर में जो महंगाई खुद बर्पा करके गए। जिस वक्त अब दोबारा से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मनसब संभाला तो उन्होंने 4 साल मीडिया वर्कर्स को इस तरह सड़कों के ऊपर रुलते देखा और उन्होंने आते ही मुझे ये हिदायत की थी, जो आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज यहाँ जब आपके सामने इन चैनल्स के ऊपर, आपका कंपटीशन ज़रूर होगा SRBC के साथ, आपका कंपटीशन ज़रूर होगा रेडियो पाकिस्तान के साथ या PTV के साथ, लेकिन ये ब्रॉडकास्टिंग अदारे हैं, इनको तक़वियत मिलेगी तो प्राइवेट मीडिया चैनल्स को तक़वियत मिलेगी। अगर ये अदारे नीलाम होंगे तो आज ये अदारे नीलाम होंगे और कल आपके अदारे नीलाम हो रहे होंगे और आपके साथ खड़े होने वाला कोई भी नहीं होगा। तो आज SRBC की तमाम एम्प्लॉइज़ को मैं मुबारकबाद पेश करती हूँ, मीडिया, प्राइवेट मीडिया के कैमरों के ज़रिए कि आज जब मैं 15 माह पहले आई थी तो यहाँ खंडर, ये बिल्डिंग खंडर थी, ये प्रोजेक्ट शुरू करना था कि कोई अंग्रेज़ी चैनल आ रहा है और यहाँ खंडरात खड़े करके, पिलर्स खड़े करके मुलाजमीन को सड़कों पर छोड़ के गए थे, ना पेंशन दी हुई थी, ना तनख्वाहें दी हुई थी। और उन्हीं मुलाजमीन को जब मैं यहाँ मिलने आई तो उन्होंने मुझे अपनी सारी मुश्किलात बताई। जब चैनल ही चलेगा नहीं,
جب بلڈنگ ہی چلے گی نہیں, جب اسٹوڈیوز بند ہوں گے تو پھر ان امپلائیز کو تنخواہ کہاں سے ملے گی؟ اور نیلامی کے نعرے لگا کر چلے گئے. آج 2 سال کے بعد الحمدللہ اس بلڈنگ کو میں نے انوگریٹ کیا, جو 34 کمروں کے اوپر مشتمل بلڈنگ تھی. آج الحمدللہ 108 کمروں کے اوپر مشتمل یہ SRBC کا جو دفتر ہے اس کو شروع کیا گیا ہے, جس میں 2 انٹرٹینمنٹ کے اسٹوڈیوز ہیں اور 1 نیوز کا اسٹوڈیو ہے. اس کے ساتھ ساتھ ابھی تک 15 ماہ میں 31 کروڑ روپیہ جو تنخواہوں کے اندر تھا, اور پچھلے 6 ماہ سے مسلسل ان لوگوں کو تنخواہیں بھی مل رہی ہیں, ان کو پینشنز کی مد میں پیسے بھی مل رہے ہیں. 30 لوگوں کی پینشن کا جو ریٹائرڈ آفیسرز ہیں ان کو پینشن ملنا شروع ہو گئی ہے, لیکن ان کے کچھ ڈیوز باقی ہیں جو میں نے ابھی ان کو کہا ہے کہ اس کا انشاءاللہ بندوبست ہم کر کے جائیں گے. EOBI میں جو سوشل سیکیورٹی ہے اس کا انتظام شروع ہو چکا ہے, ان کو پیمنٹ ہونی شروع ہو چکی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو وینڈرز تھے جو یہاں کھنڈر بنا کر گئے تھے اس بلڈنگ کو, ان کو بھی پیمنٹ شروع کی. اور آج الحمدللہ SRBC جو کہ شالیمار ریکارڈنگ براڈ کاسٹنگ کارپوریشن جو پاکستان کا اثاثہ ہے, اور میں نے ان کی مینجمنٹ کو یہ کہا ہے کہ یہاں انٹرٹینمنٹ کو فوکس دیا جائے. یہاں نیوز کے اور بہت سے چینلز ہیں اور کام کر رہے ہیں, لیکن انٹرٹینمنٹ ان کی ترجیح ہونی چاہیے. آرٹسٹ جو کہ جن کو اور پلیٹ فارمز نہیں ملتے ان کو یہاں پلیٹ فارم ملنا چاہیے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پرائم منسٹر نے آرٹسٹ کے لیے ہیلتھ انشورنس ہیلتھ کارڈ کا کل جو MOU بھی سائن کرنا ہے, اور جرنلسٹ اور ورکنگ جرنلسٹ کے لیے بھی پہلی دفعہ ہیلتھ انشورنس کارڈ کا اجرا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کرنے جا رہے ہیں. تو یہ آج سب کے لیے خوشخبری ہے. اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہم نے اداروں کو نیلام نہیں کیا, ہم نے اداروں کو دوبارہ کھڑا کیا. ان 15 ماہ میں اگر 15 ماہ میں ادارے کھڑے ہو سکتے ہیں, بلڈنگز اور اسٹوڈیوز چل سکتے ہیں, اگر ریڈیو پاکستان کا نیشنل آرکائیو اور بزنس پلان بن سکتا ہے, اگر PTV 15 ماہ میں ہائیسٹ ریونیو جنریٹ کر سکتی ہے جو اسپورٹس کے حوالے کر کے گئے تھے, تو پھر 4 سال میں اداروں کو نیلام کرنے کی گھنونی سازش کیوں کی گئی؟ یہ ادارے آج آپ کے سامنے کھڑے ہیں. میں نے ہدایت جاری کی ہے, میں نے خالی ربن نہیں کاٹی, آپ کے پیچھے پوری بلڈنگ کھڑی ہے اور آپ کی سکرینز کے اوپر چل رہی ہوگی. اسی طرح ریڈیو پاکستان کے جو امپلائیز جن کی سیلریز کا مسئلہ رہتا تھا, جن کی پینشن کا مسئلہ رہتا تھا, اس کو بجٹ کیا ہے الحمدللہ. اور آگے بھی جو بجٹ اسٹریمنگ ہے وہ ریڈیو پاکستان کی فیزیبلٹی کے ساتھ کی جا رہی ہے. پاکستان کی جو فلم پالیسی ہے اس میں جو PTV SRBC اور ریڈیو پاکستان کے جو لینڈ ہے اس کے اوپر سنیما جو کہ بالکل ختم ہو گیا تھا, تباہ ہو گیا تھا, انٹرٹینمنٹ بھی ایک ایلیٹ کیپچر میں چلی گئی تھی. میں بھی چاہتی ہوں کہ اس ملک کا جو مزدور ہے, جو ریڈی بان ہے, جو ملازم ہیں, وہ بھی اپنی فیملیز کو انٹرٹینمنٹ کے لیے, سستی انٹرٹینمنٹ کے لیے, افورڈیبل انٹرٹینمنٹ ایکسس ان کے پاس ہونی چاہیے. تو ہم نے آج یہاں SRBC کے اندر بھی ایک سنیما کا گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی کی ہے, جیسے ہم نے PTV اور ریڈیو پاکستان میں کی تھی. اور اس کا مقصد بھی پاکستان کے اندر جو کلچر ہے, ثقافت ہے, سنیما ہے, انٹرٹینمنٹ ہے, فلم انڈسٹری ہے, اسکرین ٹورزم ہے, اپنا بیانیہ ہے, اس کو تقویت دینے کے لیے کیا گیا ہے. اس لیے ایک دفعہ پھر میں SRBC کو اور PTV نے, سیکرٹری انفارمیشن نے, MD PTV نے اس میں کلیدی کردار ادا کیا ہے کہ جو امپلائیز تھے ان کا مسئلہ تھا, MOU سائننگ کر کے آپس میں ایک پارٹنرشپ اگریمنٹ کر کے ان کی تنخواہوں کا مسئلہ حل کیا, اس بلڈنگ کا مسئلہ حل کیا. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج جب میں آپ سے مخاطب ہوں یہ بلڈنگ میں شفٹ ہو چکے ہیں. انشاءاللہ 8 تاریخ کو اسٹوڈیو, آج میں نے MCR جو ہے اس کی آج افتتاح کیا ہے, وہ رننگ سٹارٹ ہو گیا ہے. اسی طرح ورچوئل اسٹوڈیو کا آغاز انشاءاللہ 8 تاریخ کو یہاں ہوگا, اور دوبارہ سے یہ آباد ہوگی بلڈنگ, دوبارہ سے ان امپلائیز کو اپنا روزگار ملے گا. ان کو انشاءاللہ سڑک کے اوپر چھوڑ کے نہیں جا رہی, ان کے ساتھ کھڑے ہو کر حکومت نے ان کے رائٹس کا بندوبست کیا ہے, ان کی پینشنز کا بندوبست کیا ہے, ان کی تنخواہوں کا بندوبست کیا ہے, ان کے روزگار کا بندوبست کیا ہے, اور ایسا بندوبست کیا ہے کہ یہ بلڈنگ کھڑی کر کے چینل کو چلا کر پاکستان کے باقی TV چینلز کو بھی یہ پیغام دیا گیا ہے کہ یہ براڈ کاسٹنگ چینلز جو ہیں یہ نیشنل براڈ کاسٹر اسکرین نہیں ہے, یہ اثاثہ ہیں, ان کو اپنا کمپٹیشن نہ سمجھیں. PTV تھا تو باقی چینلز بنے, PTV اور SRBC اور ریڈیو پاکستان رہے گا تو باقی چینلز کو تقویت ملے گی, میڈیا کو تقویت ملے گی, ان کے ساتھ جتنے امپلائیز جڑے ہیں ان کو تقویت ملے گی. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں. لیکن آخر میں یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ اگر یہ 15 ماہ میں کولیشن گورنمنٹ شہباز شریف صاحب کی قیادت میں کر سکتی تھی
تو پھر یہ 4 سال 4.5 سال کیوں نہ ہو سکا. اور اس طرح چینلز کے اوپر جو سینسرشپ تھی، آپ لوگوں کی زبان بندی کی گئی، چلتے پروگرام بند کیے گئے، لوگوں کے قلم چھین کر ان کو ہڈیالہ جیلوں میں ڈالا گیا، ان کو نیب کی کسٹڈی میں ڈالا گیا، ان کی پسلیاں توڑی گئیں، ان کی ناک کی ہڈیاں توڑی گئیں. جو آج باتیں کرتے ہیں نا لوگ کہ سینسرشپ ہے، وہ یہ باتیں تو ضرور کر سکتے ہیں. اور اسی دور میں فریڈم آف ایکسپریشن میں 7 پوائنٹس اضافہ ہوا پاکستان کے اندر، ہیومن رائٹس کی سچویشن میں اضافہ ہوا. اور یہ خالی باتیں کرنے سے، ٹویٹ کرنے سے آپ دوسرے کے اوپر الزام ضرور لگا سکتے ہیں، لیکن جب آپ گراؤنڈ ریالٹی دیکھتے ہیں، جب آپ پرفارمنس سکور، غلطی ہو سکتی ہے، غلطی کی گنجائش ہوتی ہے، غلطیاں انسان سے ہوتی ہیں، شاید ہو سکتا ہے کہ کوئی کام رہ گیا ہو، کوئی کام اتنی جلد بازی میں نہ ہوا ہو، لیکن سب کاموں کی بنیاد، کاموں کو شروع جو وعدہ کیا تھا 15 دن پہلے، میں اس میں منسٹری آف انفارمیشن کے تمام افسران کو بھی مبارکباد دیتی ہوں کہ جس طرح دن رات انہوں نے کام کیا. آج یہ بلڈنگ آپ کے سامنے اس کا ثبوت ہے. اور انشاءاللہ، لیکن میں امپلائیز کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ اپنے ادارے کے محافظ ہوتے ہیں. جب آپ لوگ اپنی پینشن کے لیے اسی طرح مظاہرے کرتے ہیں تو آپ کو اپنے ادارے کے لیے بھی اسی طرح ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اگر ادارے ترقی کریں گے، اگر ادارے منافع بخش ہوں گے، ان کو منافع ملے گا، اگر فائنینشلی وائبل ہوں گے، تو آپ لوگوں کو نہ کوئی نوکری سے نکال سکتا ہے، نہ آپ لوگوں کو یوں سڑکوں کے اوپر لوگوں کی منتیں کرنی پڑیں گی. اس لیے اپنا کام کریں. جہاں آپ 8 گھنٹے کام کرتے تھے، آپ کو 18 گھنٹے کام کریں، لیکن ادارے کو اب آپ بلڈنگ کھڑی ہو گئی ہے، اسٹوڈیو بن گئے ہیں، یہ کام بھی شروع ہو جائے گا 8 تاریخ سے، جو یہ سارا اس کا پلان ہے. لیکن اس کی حفاظت کرنا، اپنے فرض کے مطابق اپنی ملازمت کرنا، اپنے فرض کو نبھانا، اپنی ڈیوٹی کرنا جو ہے وہ اب آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے. اور یہ امانت پاکستان کی عوام کی ہے جو آپ لوگوں کے حوالے کی جا رہی ہے. آپ لوگ اپنی پوری کوشش لگائیں اور اس ادارے کو کمپیٹیٹو بنائیں، اپنا کام کریں. خالی پینشن اور تنخواہوں کی بات نہیں ہونی چاہیے، بلکہ وہ رزلٹ ہونا چاہیے آپ کے ادارے کی ترقی کا، کہ آپ کو تنخواہیں بھی ملیں، آپ کو اپنی پینشن بھی ملے، آپ کو اپنے ڈیوز بھی ملیں، آپ کو کسی کی سفارش نہ کرانی پڑے، آپ کو کسی کی منت نہ کرنی پڑے. تو یہ وہ چیزیں تھیں جو میں آپ کے سامنے آج رکھنا چاہ رہی تھی. جی، میں نے یہ بات پہلے کہہ دی ہے کہ کیونکہ یہ ایک اٹانومس باڈی ہے، اور میں نے پی ٹی وی ایم ڈی کو بھی یہ بات کی تھی کہ پی ٹی وی اور ان کا یہ دیکھیں کہ جو سیلری انکریز ہے، کیونکہ گورنمنٹ کی سیلری انکریز تو ہوتی ہے سال بعد، آپ لوگوں کی ہوتی رہتی ہے، لیکن انشاءاللہ آپ کو بھی جو اس کا اگر ڈفرینشیل یا ڈسپیرٹی ہے، فنڈنگ کو دیکھ کے، پہلے ریٹائرمنٹ اور پینشنز کے ڈیوز کو دیکھ کے آپ کی سیلریز، اور انشاءاللہ یہ ادارہ کام کرنا شروع ہوگا تو اس سے زیادہ آپ کی تنخواہ بڑھ سکتی ہے.